बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, ऐ मेरे शियों, तुम और तुम्हारी औरतें पाक हैं, हर मोमिना हूर ऐन है और हर मोमिन सदीक है। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, हमारे और हमारे शियों के अलावा कोई भी दीन इब्राहीम पर नहीं, तमाम लोग इस दीन से दूर हैं। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ऐ अली, तू और तेरे शिया जन्नती हैं। फरमाने इमाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम, बिलाशुबा तुम में से जो शख्स अल्लाह और उसके रसूल और उनके अहले बैत के हक़ को पहचानते हुए बिस्तर पर दम तोड़े, वो शहीद मरता है और उसका अजर अल्लाह के ज़िम्मे है। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ऐ अली, जो मुझे दोस्त रखता है वो अरब से मंसूब है और जो मुझसे दुश्मनी रखता है वो बेदीन है। हमारे शिया से नसब और शरीफ ख़ानदानों से हैं और हलाल ज़ादे हैं। हमारे और हमारे शियों के अलावा कोई भी दीन इब्राहीम पर नहीं, तमाम लोग इस दीन से दूर हैं। बेशक खुदावंद मुताल के कुछ फरिश्ते ऐसे हैं जो हमारे शियों के गुनाहों को मुनहद्दम करते हैं, जैसे लोग अपने घरों को करते हैं। इमाम बाकिर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, हमारे शियों की कदर व मंजिलत उनके सीनों में महफूज रवायात और अहादीस की मार्फत से पहचानो। मोमिन ईमान के बुलंद तरीन मकामात तक रसाई हासिल कर सकता है। इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, एक ऐसी रवायत जिसे अच्छी तरह समझ लो, उसकी गहराई तक इल्म हासिल कर लो, वह ऐसी 10 रवायतों से बेहतर है जिसे फ़कत नकल करो। बेशक हर हक के लिए एक हकीकत और हर सच के लिए एक नूर है। अल्लाह की कसम, हम अपने शियों में से किसी एक को भी इस वक्त तक फ़क़िया नहीं समझते जब तक वो हमारी गुफ्तगू के रमूज़ ना समझ ले और हमारे मकसद को हासिल ना कर ले। इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, हमारे शिया की 4 आंखें होती हैं, 2 आंखें सर में होती हैं और 2 आंखें दिल में होती हैं। बाकी मखलूक की भी इतनी ही आंखें होती हैं, अलबत्ता फ़र्क ये है कि अल्लाह ने तुम्हारी आंखों को खोल दिया है और उनकी आंखों को नाबीना कर दिया है। इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, हमारे शियों के दरमियान ईमान की पुख्तगी पैदा करना 1000 इबादत गुजारों की इबादत से बेहतर है। इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, अपने शियों से, एक शख्स तुम्हें दोस्त रखता है और नहीं जानता कि तुम क्या कहते हो, अल्लाह उसे तुम्हारी दोस्ती की वजह से जन्नत में दाखिल करेगा। और एक शख्स तुम्हारे साथ दुश्मनी रखता है और नहीं जानता कि तुम क्या कहते हो, अल्लाह उसे तुम्हारे साथ दुश्मनी रखने की वजह से दोज़ख में डालेगा। इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, शियान अली हमारी मोहब्बत में एक दूसरों की जान तक बख्श देते हैं, हमारी मोहब्बत में एक दूसरे से दोस्ती करते हैं, हमारे अमूर को हयात बख्शने के लिए एक दूसरे से मुलाकात करते हैं। जब गुस्सा आता है तो जुल्म नहीं करते, खुश होते हैं तो हद से तजावज़ नहीं करते, अपने पड़ोसियों के लिए बरकत का बाइस होते हैं और अपने से मेल जोल रखने वालों से कभी झगड़ा नहीं करते। इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, ऐ शियाने आले मोहम्मद, तुम्हें आखिरी ज़माने में परखा जाएगा, तुम्हारी मिसाल आँख में सुरमे की तरह होगी। इंसान को ये तो इल्म होता है कि कब आँख में सुरमा डाला, मगर कब सुरमा आँख से निकल गया वो नहीं जानता। ऐसे ही कोई शख्स जो सुबह हमारे अमरे इमामत पर होगा मगर शाम को इससे खारिज हो चुका होगा, कोई शाम को अमरे इमामत पर होगा मगर सुबह इससे खारिज हो जाएगा। सरकार इमाम अली इब्न तालिब अलैहिस्सलाम एक खुतबे में बयान फरमाते हैं, ऐ मेरे शियों, खबरदार रहो, दुनिया ने तुम पर अपने पंजे गाड़ रखे हैं और एक झूठे और फरेब देने की मानिंद तुमको हमेशा फरेब देती है। आगाह हो जाओ कि ये दुनिया कूच करने के लिए एक सवारी है जो तुम्हें सवार करने के लिए तुम्हारे सामने ऊंट के मानिंद लेटी हुई है। अल्लाह की कसम, तुम्हारी ये दुनिया अली के नज़दीक टिड्डी के पर लगी हुई गंदगी की मानिंद है जिसे वो साफ करती है, और ये दुनिया सूअर की हड्डी की मानिंद है जिसको वो बीमारी की वजह से दूर फेंक देता है। इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, तुम्हें लाजिम है कि वरा इख्तियार करो, यानी कि पाकीज़गी, हराम और मुश्तबा चीज़ों से बचो, क्योंकि वरा इस दीन में है जिसके हम मालिक हैं और इस पर हम अल्लाह की इबादत करते हैं और अपने दोस्तों और शियों से भी ऐसा ही चाहते हैं।
بس حرام کام کا ارتکاب کر کے ہمیں شفاعت کی تکلیف میں نہ ڈالو، کیونکہ اس صورت میں شفاعت دشوار ہوگی۔ امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں، جو بندہ 3 چیزوں کا انکار کرے وہ ہمارے شیعوں میں سے نہیں ہے: معراج، قبر میں سوالات اور ہماری شفاعت۔ امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں، جو تہجد کی نماز نہ پڑھے وہ ہمارے شیعوں میں سے نہیں ہے۔ امام محمد باقر علیہ السلام سے ایک دفعہ ابو اسماعیل نے عرض کیا، میں آپ پر قربان جاؤں، ہمارے شیعوں کی تعداد کافی زیادہ ہو گئی ہے۔ یہ سن کر امام نے فرمایا، کیا ان کے امیر غریبوں پر مہربانی کرتے ہیں؟ اور کیا وہ غلطی کرنے والوں پر احسان کر کے انہیں معاف کر دیتے ہیں؟ اور کیا وہ تعزیت کے لیے ایک دوسرے کے پاس جاتے ہیں؟ تو میں نے کہا نہیں۔ تو امام نے فرمایا، یہ لوگ ہمارے شیعہ نہیں ہیں۔ امام رضا علیہ السلام فرماتے ہیں، اے عبدالعظیم، میری طرف سے میرے دوستوں کو سلام پہنچانا اور ان سے کہنا کہ شیطان کو اپنے اوپر مسلط نہ کرنا، اور انہیں سچائی و امانتداری کا حکم دینا۔ انہیں کہنا کہ خاموش رہا کریں اور باہمی جھگڑوں سے دور رہیں، خوش چہرے سے ایک دوسرے کے ساتھ ملاقات کریں، ایک دوسرے کی زیارت کو جایا کریں، بے شک یہ کام میری قربت کا سبب ہے۔ درندوں کی طرح ایک دوسرے کو ختم کرنے اور ٹکڑے ٹکڑے کرنے کی روش اختیار نہ کریں، کیونکہ میں نے قسم کھائی ہے کہ جو کوئی بھی میرے دوستوں میں سے کسی کو ناراض کرے گا تو میں اللہ سے دعا کروں گا کہ اسے دنیا میں ہی سخت ترین عذاب میں مبتلا کرے اور آخرت میں وہ نقصان اٹھانے والوں میں سے ہوگا۔ امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں، اے جابر، ہمارے شیعوں کو ہمارا سلام پہنچا دو اور کہہ دو کہ ہمارے اور اللہ کے درمیان کوئی رشتہ داری نہیں اور کوئی مقرب اللہ نہیں ہو سکتا مگر جب کہ اس کی اطاعت کرے۔ اے جابر، جو اطاعت اللہ کرے اور ہم سے بھی محبت رکھتا ہو وہی ہمارا شیعہ ہے، اور جو معصیت خدا کرے وہ ہرگز ہرگز ہمارا شیعہ نہیں، اور نہ ہماری زبانی محبت اس کو کوئی نفع دے گی۔ امام موسیٰ کاظم فرماتے ہیں، اگر میں اپنے شیعوں پر نظر دوڑاؤں تو مجھے صرف باتیں بنانے والے ہی ملیں گے، اگر ان کو آزماؤں تو سب منہ پھیرنے والے ہوں گے، اور اگر ان کو پرکھوں تو ہزاروں میں سے ایک آدمی بھی خالی ساتھ نہ آئے گا، اور اگر چھانوں تو میرے متعلقین کے علاوہ کوئی نہیں بچے گا۔ مدتوں سے وہ تختوں پر تکیہ لگائے یہی کہے جا رہے ہیں کہ ہم علی کے شیعہ ہیں، ہم علی کے شیعہ ہیں۔ علی علیہ السلام کا شیعہ تو صرف وہی ہے جس کا کردار اس کی گفتار کی تصدیق کرے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں، اے ہمارے شیعوں، ہمارے لیے باعث عزت بنو، ہمارے لیے باعث رسوائی نہ بنو، اور لوگوں سے اچھی گفتگو کرو، اپنی زبانوں کی حفاظت کرو اور فضول اور بری باتوں سے ان کو روکو۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، اے علی، آپ کے شیعوں کے اعمال ہر جمعے کو میرے سامنے پیش کیے جاتے ہیں، میں ان کے اچھے اعمال دیکھ کر خوش ہوتا ہوں اور برے اعمال دیکھ کر ان کے لیے استغفار کرتا ہوں۔ اے علی، اپنے شیعوں حبداروں سے کہہ دیجئے کہ ان اعمال سے پرہیز کریں جو ان کے دشمن سر انجام دیتے ہیں۔ ان کو چاہیے کہ وہ حبل اللہ سے تمسک کریں اور عمل خیر میں اجتہاد کریں، کیونکہ دنیا ان کے لیے نہیں ہے اور نہ ہی وہ دنیا کے لیے ہیں۔ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام ایک دفعہ اپنی ایک مخلص مومنہ بی بی شتیتہ کے جنازے پر اعجاز امامت کے ساتھ مدینہ منورہ سے نشاپور آئے، مراسم کفن و دفن میں شرکت کی، امام حسین کی قبر کی خاک کو ان کے جنازے پر ڈالا اور اپنے شیعوں سے مخاطب ہو کر فرمایا، میں اور میرے بعد جو بھی امام ہماری جگہ پر آتے ہیں وہ تمہارے جنازوں میں شریک ہوتے ہیں، اگرچہ جس جگہ بھی تم ہو اپنے نفسوں کو خوف خدا کی ترغیب دے کر تقوی اختیار کرو اور اپنے اعمال کو نیک بناؤ تاکہ ہم تمہیں آتش جہنم سے رہائی دلوانے میں تمہاری مدد کر سکیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فراجہم۔